बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। अमेरिका में अभी हालिया एक रिसर्च की गई है और बड़ी हाई लेवल की वो रिसर्च थी, जिसमें ये बताया गया है, सर्वे करके लोगों से पूछा गया है, उनसे एक इन्फॉर्मेशन जो निकल कर आई है वो बड़ी अलार्मिंग है। लोगों से पूछा गया है कि आप अपने बच्चे मज़ीद अब पैदा करना चाहते हैं, क्योंकि पैंडमिक गुजरी है और उसके बाद बीमारी है कोरोना, उसके बाद जो सूरत हाल हुई, 74% लोगों का कहना है कि वो अब बच्चे पैदा नहीं करेंगे और सिर्फ 26% लोगों का कहना है कि वो बच्चे पैदा करेंगे, चाहे वो शादीशुदा है गैर शादीशुदा है। ये इतनी अलार्मिंग सिचुएशन है कि अगली नस्ल अब आपकी पैदा नहीं होने जा रही। ये खाली अमेरिका का हाल नहीं है, पाकिस्तान के अंदर भी सूरत हाल कुछ अब आहिस्ता आहिस्ता उस लेवल की तो नहीं, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम प्लान पूरा किया जा रहा है किसी तरह बर्बाद हो। उसमें एक नई किस्म की बीमारी आई है जिसको पूरी तरह हाइप किया जा रहा है, फैलाया जा रहा है। उस बीमारी का नाम है पोस्टपार्टम डिप्रेशन। ये असल में एक बीमारी होती है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। जब कोई भी औरत बच्चे को जन्म देती है, उसके फौरी बाद ये बीमारी होती है। इसके मुतल्लिक अब पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के अंदर, इवन के पाकिस्तान में वो इदारे जो बाहर से फंडिंग भी लेते हैं, चाहे वो यूट्यूब पर भी काम कर रहे हैं, चाहे वो वेब पर काम कर रहे हैं, वो आपको पूरी तरह, इवन के पाकिस्तान की बहुत सारी सेलिब्रिटीज़ को हायर किया जा रहा है जिन्होंने हालिया शादियां की, जिनके बच्चे हुए, उनको ये कहा जा रहा है कि आपने इसके बारे में बात करनी। असल में इसमें ये बताया जा रहा है कि औरत, बच्चा जो उसका होता है, उससे उसको इतनी नफरत हो जाती है तो उसका दिल करता है कि बच्चे को उठाकर वो फेंक दे या मार दे। ये अब पूरी दुनिया में हाईलाइट की जा रही है और इसकी वजह से लोग अब बच्चे पैदा करने, ख़ास तौर पर ख़वातीन, कम कर रही हैं और पाकिस्तान में इसको इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। अभी क्या चीज़ है इसको समझ लें। देखिए, पोस्टपार्टम डिप्रेशन एक बीमारी है जिसमें ये एड्स और कैंसर की तरह जो यूरोप और अमेरिका की जानिब से बड़े बड़े झूठ बोले गए हैं, इनकी असल में जो तफसीलात हैं वो ये समझ लीजिए कि ये बीमारी दरअसल असल में है क्या। देखिए, फितरत का असूल ये है कि पैदा होने वाले हर बच्चे के लिए माँ के अंदर अल्लाह पाक ने मोहब्बत रखी है। बच्चा चाहे जानवर का हो क्यों ना हो, इसकी माँ से करती है मोहब्बत। अब ये जो पोस्टपार्टम है, ये असल में एक ऐसी बीमारी है जिसमें माँ को अपने पैदा होने वाले बच्चे से नफरत होती है। आप अगर देखेंगे तो कुदरती तौर पर ऐसा मुमकिन नहीं है। अल्लाह ने माँ के सीने के अंदर औलाद की रखी हुई है मोहब्बत, और इस मोहब्बत की वजह से माँ अगर ये काम करे तो आप देखिए, तमाम हम लोग अल्लाह की मर्जी से आए हैं। यहाँ पर ट्रबल, आप किसी शख्स को पूछिए, क्या अगर तुम्हें मौका मिलता कि तुम इस दुनिया के हालात देकर आना चाहते तो तुम आते? वो जाहिर सी बात है कहता नहीं, क्योंकि दुनिया में दुख है, मुआश, आपको काम करना पड़ता है। लेकिन चूंकि अल्लाह की मर्जी से आए हैं तो अल्लाह पाक ने हमारे लिए बड़ी आसानियाँ भी रखी हैं। जब अल्लाह ने आसानियाँ रखी हैं तो उसकी रहमत उसके गुस्से पर गालिब है, तो ऐसी सूरत हाल नामुमकिन है। असल में ये क्या चीज़ है, देखिए, ये पूरी कैंपेन चल रही है ताकि ख़वातीन पूरी तरह बच्चे पैदा करने के हवाले से अपना डिसीजन बदल लें। देखिए, सबसे पहले एक चीज़ आप समझ लीजिएगा, ये डिप्रेशन क्या है। जब औरत प्रेग्नेंट होती है, हमल उसके अंदर ठहरता है, तो 9 माह उसके जिस्म में होती हैं तब्दीलियाँ। अब होता क्या है कि 9 माह के अंदर अंदर उसके बिहेवियर में तब्दीली आती है, चिड़चिड़ापन है, गुस्सा है, वो काम नहीं कर पाती, वो थकन है, हर तरह की तकलीफ आप दुनिया की मिला लें तो उसके पेट में है, उसके बिहेवियर में है। आम लोगों को, चाहे वो पाकिस्तान में हो या बाहर हो, उनको सेक्स एजुकेशन की तालीम नहीं दी जाती। ये नहीं बताया जाता कि जब शादी होगी औरत को मसले क्या आएंगे, उसने फेस कैसा करना है, या आपको किसी किताब में नहीं पढ़ाया जाता। किसी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल लेवल पर यह तालीम ही नहीं दी जाती, जो कि बड़ी ज़रूरी है कि आपने डील कैसे करना है, आपने मामलात को कैसे लेकर चलना है। ऐसी सूरत हाल होगी तो आपको किस तरह फील करना है। अब होता क्या है कि इवन के लोग लव मैरिज करते हैं, शादी होती है, शादी होने के बाद पूरा घर वाले पूरी कोशिश करते हैं कि ये बच्चा पैदा कर ले। होता ये है कि आम जो कपल होते हैं उनको आप टाइम दें, उनकी मर्जी है, वो 2 साल बाद पैदा करें, 3 साल बाद पैदा करें, उनकी अपनी मर्जी है। लेकिन हमारे यहाँ पर दूसरा महीना ना हो तो ताने मिलना शुरू हो जाते हैं। औरत में मसला है, लड़की में मसला है, मर्द में मसला है, लड़के में मसला है। उनकी ज़िंदगी जहन्नुम बन जाती है, जबकि उनकी अपनी लाइफ होती है। आप एक थोड़ी सी लाइफ गुजारें, और असल में याद रखिएगा, एक दफ़ा जब आप प्रेग्नेंट हो जाएं, उसके बाद की लाइफ, बच्चों को संभालना, उनको स्कूल भेजना,
ایون کہ جب آپ کے بچے اسکول جانا شروع ہو جاتے ہیں تو آپ نے اگر کوئی ویکیشنز پر بھی جانا ہے گھومنے تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ بچوں کی چھٹیاں کب ہوں گی. یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا. لیکن میڈیا کے اوپر عشق محبت کا پہلا حصہ آپ کو دکھایا جاتا ہے کہ آپ نے شادی تک پہنچنا ہے, اس کے بعد فلم بھی اینڈ ہو جاتی ہے, ڈرامہ بھی اینڈ ہو جاتا ہے, اس کے بعد کی لائف کا نہیں بتاتے. تو جب لوگ اس کو ایکسپیرینس کرتے ہیں تو ان کو تکلیف آتی ہے بہت زیادہ. یہ جو پوسٹ پارٹم ڈپریشن کے بارے میں سمجھ لیں, اصل میں یہ بیماری ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن ہوتا کیا ہے کہ مرد کو اس تمام صورتحال کے اندر بہت ساری چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر آپ اس تکلیف دہ مرحلے پر کسی بھی عورت کا ساتھ دیتے ہیں تو یاد رکھیے گا عورت کبھی وہ وقت نہیں بھولتی. آج آپ کسی بھی گھر میں دیکھ لیں, عورت پریگننٹ ہوتی ہے, وہ ساری دنیا کے سامنے بھی یہ کمپلین کرتی ہے کہ میری ساس اور میرے خاوند نے میری قدر نہیں کی, میں بچہ پیدا کری تھی, مجھے فلانے کام کروائے, مجھ سے یہ کروائے وہ کروائے. اس کو بھی ایک ایجوکیٹ کیا جانا چاہیے سلسلہ کہ آپ کو جب پریگننٹ ہوگی تو آپ کو کن کن چیزوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے. یہ شادی سے پہلے ہر عورت کو, چاہے اسکول لیول پر ہو, کالج ہو, یونیورسٹی لیول پر, ایون کہ اگر آپ نے اتنے گھٹیا اور فضول ڈرامے چلانے ہیں تو آپ اس میں تھوڑا حصہ یہ ایڈ کریں کہ نفسیاتی طور پر آپ کو مینیج کیسے کرنا ہے, اسلام آپ کو کیا کہتا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ اس کے بعد عورت ایک پروسیس سے گزر کر آتی ہے, ایون کہ اس کے جو ہارمونز لیول ہوتا ہے وہ بھی بیک ٹو نارمل آتا ہے. پری پریگننٹ جو سٹیج ہوتی ہے اس پر اس کا یوٹرس جو ہوتا ہے جہاں سے بچہ باہر نکلتا ہے وہ بھی ایسا ایسا بالکل جو کھل جاتا ہے, وہ بھی بیک ٹو نارمل آتا ہے. تو اس صورتحال کے اندر چیزیں جو ہیں وہ ایسا ایسا جب پیچھے آتی ہیں, دیکھیے ایک چیز اپنی جگہ سے ہٹ کر جاتی ہے, جب دوبارہ وہ واپس آتی ہے تو جاتے اور آنے میں اس کو پرابلم ہوتی ہے, نفسیاتی ایشو رہتے ہیں. اب یہ جو بچہ پیدا کر کے اس سے نفرت والا یہ ایلیمنٹ ہائپ دیا جا رہا ہے, جس طرح مثال کے طور پر ایڈز کے حوالے سے دیا گیا تھا. اب جی یہ کہا گیا جی ایڈز بندر سے نکلا ہے, فلانا نکلا ہے, لیکن یہ کہانی یورپین ہمیشہ چھپا گئے کہ ایڈز اصل میں اس لیے نکلا تھا کہ یورپ کے اندر لوگوں نے بندروں کے ساتھ پوری طرح زناکاری کی, پھر اس کے بعد اس کو ایک پلاننگ کے ذریعے پوری دنیا میں پھیلایا گیا. اور بہت ساری چیزیں اس پر ڈسکس نہیں کرنا چاہ رہے, لیکن ایک حوالہ ہے. اسی طرح پوری دنیا کے اندر اس کو ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے. اب کینسر کا علاج پوری دنیا کے اندر موجود ہے, لیکن وہ اس کو پراپرلی ختم نہیں کر سکتے کیونکہ فارماسیوٹیکل کمپنیز کا یہ دھندا ہے. اسی طرح دنیا بھر کے اندر بہت ساری بیماریاں پھیلائی جاتی ہیں. اب یہاں پر جو پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہے اصل میں وہ نفسیاتی ایشو ہے جہاں پر عورت گزرتی ہے. جب وہ دیکھیے بچہ اس کا ہو جاتا ہے تو اس کی لائف وہ پہلے جیسی نہیں رہتی. اس کو دودھ پلانا ہے, اب اس کی روٹین خراب ہو رہی ہے, اس کی نیند خراب ہو رہی ہے, وہ بچہ رو رہا ہے, اس کو سنبھالنا ہے, سارے اس کو کہتے ہیں تمہیں سنبھالنا ہے. تو اس صورتحال میں اس کو نفسیاتی مسئلے آ جاتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ جو اس کو اپنے بچے سے تکلیف ہے, وہ بچے کو مارنا چاہتی, بچے کو گرانا چاہتی, اس کو کوئی نقصان پہنچانا چاہتی ہے. یہ ایک پراپرلی ہائپ ہے. اب دیکھیے پہلے ایک لڑکی ہوتی ہے وہ عام روٹین میں ٹھیک ہے, ظاہر سی بات ہے جب شادی ہوتی ہے بچہ ہوتا ہے اس کا فگر وہ خراب ہوتا ہے, اس کو بیک ٹو نارمل آتے ٹائم لگتا ہے. اور جب ایون کہ آپ کا سی سیکشن یا سیزیرین ہو جائے تو پھر آپ سوچ لیجئے کہ آپ کا پیٹ جو ہوتا ہے وہ لٹک جاتا ہے, اور آپ کی سکن جو ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. اس سے پھر ان کو اپنے آپ کو ڈپریشن میں چیزیں لے جانے کے لیے جو تمام عوامل ہوتے ہیں وہ پوری کوشش کرتے ہیں. تو اس صورتحال کے اندر مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کا ساتھ دے, بجائے کہ آپ میڈیا کے اندر ایک ہائپ کریٹ کریں کہ عورت اس طرح ہو تاکہ وہ بچے پیدا نہ کرے. اور ایک بات آپ اچھی طرح سمجھ لیجیے گا, دیکھیے اسلام نے آپ کو بچے پیدا کرنے سے منع نہیں کیا, لیکن جس طرح اسلام نے آپ کو پانی کے لیے اجازت دی ہے کہ حلال ہے آپ پئیں, کھانا کھائیں یہ حلال ہے, لیکن ایک حد تک کسی بھی چیز کو آپ ایک حد سے زیادہ کرتے ہیں تو وہ خراب ہے. یعنی ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. آپ ایک لمٹ سے زیادہ کوئی کام کرتے ہیں, آپ کھانا زیادہ کھا لیں آپ کو بیماری ہے. پاکستان کے 50% لوگ موٹاپے کا شکار ہیں. پاکستان کے اندر تقریباً 500 ارب روپے کی میڈیسنز یوز کرتے ہیں, علاج کرواتے ہیں ڈفرینٹ, ان کو جو بیماریز ہوتی ہیں موٹاپے کی وجہ سے اس کا جو ریئیکشن ہے. تو اگر آپ کھانا کم کر دیں گے تو آپ آٹومیٹکلی آپ کی صحت اچھی رہے گی. طرح بچے پیدا کرنے کے حوالے سے ایک بات یاد رکھیے گا, یہ جو غلط تھیوری ہمارے دماغوں, بچے جتنے مرضی پیدا کریں, بچے آپ اتنے پیدا کریں
जितनी आप उनकी अच्छी तरबियत कर सकते हैं। अगर आप 2 बच्चों की अच्छी तरबियत कर सकते हैं 2 करें, अगर आपकी 3 की कैपेसिटी है 3 करें, 4 की कैपेसिटी है 4 करें। लेकिन आपको ये देखना है कि आप ये काम मत करें कि सिर्फ हम बिस्तरी करनी है, तो लिहाजा इस सूरत हाल में बहुत सारे लोगों को माशरे के अंदर कॉन्डम उनको पसंद नहीं होता, तो इसलिए बच्चे पर बच्चे पैदा करने, ये चीज़ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपको ये देखना जो आने वाला बच्चा है उसकी पूरी लाइफ होगी, आपकी बीवी, आपके अपने ऊपर हर चीज़ पर असर पड़ता है। तो उतने बच्चे पैदा करें जितनी आप उनकी अच्छी तरबियत कर सकते हैं। अगर आप 2 की कर सकते हैं 2 करें, अगर आपकी कैपेसिटी 3 की है 3 करें। लेकिन इस तरह करके फिर आप औरत को बुरी तरह पागल करते हैं, फिर इसी तरह के मामलात होते हैं। और ऊपर से यूरोप और तमाम दुनिया का मीडिया आपको इसी तरफ लेकर जा रहा है कि जी ये पोस्टमार्टम डिप्रेशन ये करता है वो करता है। ये तमाम चीज़ें नफ्सियाती प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन अगर मर्द साथ दे और बीवी भी तमाम चीज़ों में और घर वाले भी, तो ये चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतर हो सकती हैं। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।